औरत की टांगें उठाकर हम बिस्तरी करने के 7 फ़ायदे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हमारी आज की वीडियो में बताया जाएगा कि टांगें उठाकर हम बिस्तरी करने से क्या फ़ायदे होते हैं। नाजरीन, हमारा मुआशरा एक इस्लामी मुआशरा है और शरीयत ने इंसान को हर काम करने के तरीके से आगाह किया है। लेकिन इस्लामी तालीमात की अदम वाकफियत, बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको अभी तक ये मालूम ना हो सका कि हम बिस्तरी के अमल को किस तरह से शुरू किया जाए। क्योंकि हमारा मुआशरा एक इस्लामी मुआशरा है, तो इस्लामी मुआशरे के हवाले से हमारे बहुत से बहन भाई इस तरह के सवालात और मालूमात की जानकारी के लिए घबराते हैं और ये शर्म महसूस करते हैं, जिसकी वजह से मुबाशरत के तरीके से अदम वाकफियत के तहत वो इस अमल को ठीक से सर अंजाम नहीं दे पाते, जिसकी वजह से औरत की जिनसी तस्कीन पूरी नहीं हो पाती और अक्सर औकात मियाँ बीवी के दरमियान नाचाकी, घरेलू झगड़े और चिड़चिड़ापन तबीयत में आ जाता है। जहाँ बहुत से लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि उनकी जिनसी लज्जत को उनकी ख्वाहिश के मुताबिक पूरा किया जा सके और उनमें इसको पूरा करने के लिए बहुत जोश भी होता है, लेकिन तरीक़ेकार और अमल को शुरू करने के बारे में अमल ना होने के सबब वो इस अमल को ठीक से सर अंजाम नहीं दे पाते। हम बिस्तरी के अमल को अगर अच्छे तरीके से सर अंजाम दिया जाए तो इसके फ़ायदे बहुत हैं, लेकिन अगर इसको ठीक से सर अंजाम ना दिया जाए तो इसके नुकसानात भी बहुत सी सूरत में देखने पड़ते हैं। हमारी आज की वीडियो में आपको हम बिस्तरी का एक ऐसा तरीका बताया जाएगा कि जिससे मियाँ बीवी दोनों को फ़ायदा हासिल होता है। तो इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि हमारी आज की इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखिएगा, ताकि आप जान जाएं कि बीवी से सेक्स यानी कि मुबाशरत की शुरुआत कैसे करनी है और किस तरीक़ा से जिनसी मिलाप यानी कि सेक्स करना है और टांगें उठाकर हम बिस्तरी करने के क्या फ़ायदे होते हैं। वीडियो को अपने दोस्तों और अज़ीज़ रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी इस मालूमात से फ़ायदा उठा सकें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। तो नाजरीन, सेक्स मियाँ बीवी में एक बहुत ही संजीदा अमल है। इसकी शुरुआत हमेशा हंसी मजाक से करनी चाहिए। एक दूसरे के जिस्म के साथ खेलना चाहिए। शरीयत भी इसी बात की इजाज़त देती है कि तुम अपने जिस्म के साथ खेलो और वो तुम्हारे जिस्म से खेले। तो उसमें मर्द की मर्ज़ी है कि वो सेक्स की शुरुआत चाहे तो बाहों में लेकर करे, चाहे तो सीना दबाकर करे या चाहे तो होंठों को चूम कर या चूस कर करे। पहले पहले चंद मिनट कपड़ों समेत जिस्म पर हाथ फेरना, सीना दबाना, छेड़छाड़ करना और ये सारा अमल हंसी मजाक हल्के फुल्के जहन के साथ होना चाहिए। फिर औरत की कमीज़ को उतरने का अमल शुरू कर दें, जो कि मर्द के लिए इंतहाई सहर अंगेज़ होता है। औरत का जिस्म लिबास से आज़ाद होते ही मर्द पसंदीदगी तारी होनी शुरू हो जाती है। इसके सेक्स की इसकी जिनसी तस्वुरात अंगड़ाइयाँ लेना शुरू कर देते हैं। जैसे ही मर्द अपने होंठ औरत के होंठों पर रख कर चूसना शुरू कर देता है, औरत भी उस वक्त संजीदा हो जाती है। दरअसल ये सेक्स जोन में दाखिल होने का पहला अमल है और यहीं से सेक्स की असल शुरुआत होती है। ये किसिंग का अमल है। ये इस दौरान एक दूसरे की ज़बान भी चूसना एक पुरजोश अमल होता है, जिससे जिनसी जज्बात एकदम परवान चढ़ते हैं और इस अमल से दोनों के जिनसी जज्बात कहीं से कहीं पहुंच जाते हैं। इस तरह गर्दन चूमना, अपने होठों से गर्दन पर ज़ुबान फेरना औरत को बहुत पुरजोश कर देता है। दुनिया की कोई औरत अपनी गर्दन और कानों पर मर्द के होंठों या ज़ुबान की रवानगी बर्दाश्त नहीं कर पाती। दूसरे नंबर पर पस्तानों का है। मर्द औरत के पस्तान देखकर पागल हो जाता है। औरत के पस्तानों पर ज़बान फेरना, इनके निपल्स को सहलाना, इनको दबाना औरत के जिस्म की सारी गूंग को खोल कर रख देना खून की गर्दिश बढ़ा देता है। अगला लम्हा इसकी छातियों को चूमने का, उनको चूसने और ज़बान फेरने का है। औरत को शर्मगाह के अलावा सबसे ज़्यादा जिस चीज़ से सुकून मिलता है वो पस्तानों को चसवाने का है। औरत को पस्तान चसवाने में इसे बेहद मज़ा मिलता है। बाद ख़वातीन तो पस्तान चसवाने के दौरान ऑर्गेनिज्म तक पहुंच जाती हैं। औरतों के पस्तानों को नरमी से दबाएं और नरमी के साथ प्यार प्यार के साथ इनको चूसें। जितना चूस सकते हैं चूसें। निपल्स के गिर्द जो जगह होती है उसको चूमना और ज़बान फेरना औरत को करंटी झटके लगवा देता है। निपल्स को हल्का सा दांत से काटें, फिर होंठों और ज़बान से मसाज करें। इस अमल के वक्त औरत की लज्जत भरी सिसकियाँ आपकी जिनसी हिजान को आसमान पर ले जाएंगी।
مرد اس وقت اپنے کنٹرول کو کھو دیتا ہے، اس کا دل کرتا ہے کہ اب بس ڈال دوں، لیکن ابھی بھی عورت کو مزید پھوپھڑے کی نیند ہوتی ہے۔ عورت کے کولہے بہت نازک ہوتے ہیں، مرد کا ہاتھ پڑتے ہی عورت بے چین ہو جاتی ہے۔ اگر میاں بیوی کا سیکس تعلق اچھا ہے تو کولہے پر ہلکے ہلکے تھپڑ ماریں، ایسے تھپڑ جس سے اس کے کولہوں پر چیٹ بھی لگیں، آواز بھی آئے اور تھرتھراہٹ بھی پیدا ہو۔ کولہے کی وائبریشن عورت کو بہت مزہ دیتی ہے۔ ان تھپڑوں کی آواز عورت میں شہوت پیدا کرتی ہے اور وہ خود انظار سے پہلے ہی لذت کی بلندیوں پر پہنچ جاتی ہے۔ پھر بیوی کو سیدھا لٹا دیں، اس کی چھاتیوں سے لے کر شرمگاہ تک ہاتھ پھیریں، اس کی رانوں کو چومیں، پھر اس کی شرمگاہ پر ہاتھ پھیریں۔ شرمگاہ کے اندر پلیٹ سے انگلیاں پھیرنا شروع کر دیں، سوراخ کے اوپر سے پھیرتے ہوئے اس کو اوپر تک لے جائیں۔ یہ عمل بار بار کریں۔ عورت کو یہ لمس بہت ہی محسور کن لگتا ہے۔ پھر کچھ دیر بعد اس کی پلیٹ کو مسلیں، اگر انگلی خشک ہے تو ہلکی ہلکی سی انگلی سوراخ میں ڈال کر اس کو چکنا کر لیں، پھر اس انگلی سے کلٹ کے دانے کو مس لیں۔ عورت تڑپ اٹھے گی، اب مزید فوکل عورت برداشت نہیں کر پائے گی۔ اب اس کے کولہوں کے نیچے تکیہ رکھیں، ٹانگیں اٹھا کر اس کی شرمگاہ سے شرمگاہ ملائیں، نفس کے سرے کو اس کی کلٹ پر ہلکا سا مساج دے کر سوراخ کے اندر داخل کر دیں۔ اب جو مزہ آپ کو اور بیوی کو ملے گا وہ کبھی بھی کہیں سے بھی نہیں مل پاتا۔ اس طرح سیکس کریں گے تو عورت کبھی بھی آپ کو انکار نہیں کرے گی۔ اس کو مکمل سیکس کہتے ہیں۔ عورت کی بچہ دانی نیچے جاتی ہے۔ نفس کے بار بار ٹکرانے سے عورت کو جو سکون ملتا ہے وہ کسی اور طرح سے مل ہی نہیں سکتا۔ اس سے آگے آپ جیسے مرضی پوزیشن بنا لیں، آپ کی مرضی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے کے کیا فائدے ہیں، آئیے وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ نمبر 1، عورت کی ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے سے عورت کو زیادہ تکلیف نہیں ہوتی۔ نمبر 2، عورت کی ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے سے مرد کا نفس عورت کے اندر آسانی سے چلا جاتا ہے۔ نمبر 3، عورت کی ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے سے مرد کی ٹائمنگ میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور اس کو زیادہ لذت یعنی کہ مزہ آتا ہے۔ نمبر 4، عورت کی ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے سے حمل کی توقع، حمل کا ہونا زیادہ ہو جاتا ہے اور عورت آسانی سے حاملہ ہو جاتی ہے، اس کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ نمبر 5، عورت کی ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے سے مرد اور عورت آسانی سے فارغ ہو جاتے ہیں، ورنہ دوسرے طریقوں سے کبھی مرد پہلے فارغ ہو جاتا ہے اور کبھی عورت پہلے فارغ ہو جاتی ہے۔ نمبر 6، عورت کی ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے سے عورت کا پردہ بخارات آسانی سے پھٹ جاتا ہے، عورت کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس کا پردہ بخارات بھی پھٹ گیا ہے۔ نمبر 7، عورت کی ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے سے مرد کا بھی پیٹ نہیں بڑھتا اور مرد کا وزن بھی اس کے قابو میں رہتا ہے، جو کہ اکثر مردوں کا شادی کے بعد بڑھ جاتا ہے۔ محترم ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو جس میں آپ کو بتایا گیا ہے کہ کیسے ہم بستری کے عمل کو شروع کیا جائے اور اپنی بیوی کی ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے والی پوزیشن میں مرد اور عورت دونوں کو کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ تو ان فوائد کے بارے میں آپ کو تفصیلاً بتا دیا گیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اس ویڈیو سے آپ کو ہم بستری کا عمل شروع کرنے کے بارے میں بہت سی معلومات ملی ہوں گی اور ٹانگیں اٹھا کر ہم بستری کرنے کے فوائد بھی آپ کو بتا دیے گئے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے دوستوں میں شیئر ضرور کیجیے گا۔ آخر میں محترم ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔